ظلم مكلا جبر مكلا انجينر يا انجينر يا ظلم مكلا جبر مكلا انجينر يا انجينر ظلم مكلا جبر مكلا انجينر يا انجينر يا ظلم مكلا جبر مكلا انجينر يا Welcome, welcome, engineer, welcome, welcome, engineer, welcome, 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 welcome. ظلم مكلا جبر مكلا انجينر يا انجينر يا Propan is the Propan Chokasman, Paralago, Zunda, Propan, Chokasman, Propan. Propan, Chavana, Zupanavano, Paralago, Propan, Chokasman. Makile, Alapoin, Makile. Meri Alapoin, Meri Alapoin, I checked in with the power project sign, Meri Alapoin, I said, Tasili Join, Javana! National Banwa, Vital Banwa, BJP Banwa, PDP Banwa, Engineer Banwa, and near Chata Alapaniye, and near Chata Alapaniye. Chokas, Supano, Chokas, National Violent Government Pacemaker Town Junction. National Violent Government Heart Attack. Chaldo. Makile, Alapoin, Makile, Alapoin, Soon ho, election, soon ho. Welcome, engineers, welcome. Tehad ka Ghazi, engineer Tehad ka Ghazi, Delhi ka Ghazi, Jammu ka Ghazi, Kashmir ka Ghazi, Javana, NC Banwa, PDP Banwa, Congress Banwa, Hilal Banwa, Engineer Banwa, Yasir Banwa, near Chata Alapaniye. We alive.
جو چاہے مجھ پہ ظلم کروں، میرے ہاتھ میں سچ کا جھنڈا ہے، میرے سر پہ ظلم کا پھندا ہے، میں مرنے سے کب ڈرتا ہوں، میں موت کی خاطر زندہ ہوں، میرے خون کا سورج چمکے گا تو بچہ بچہ بولے گا۔ جو چاہے مجھ پہ ظلم کروں، میرے عائشی کو باغر جوانوں بزرگوں موجودین السلام علیکم۔ بخش ممتاز پنس استاد سے بستی میں شہید محمد سکرتر چیف انجینئر اس میں بالکل ویل سی پٹ
Lieber Mutsches, die Neppes Maria, Rutschupurmut, Maria Nikische Kermesse, Bekarbada, Tassinis Rose, Tassinis Rose, Salam, Tassinis, Khandanis Rek, Bayakiri, Izhari Yajati, आज इलेक्शन ऑफ मौसम मगर मेन खतरा से खुशी जिकात इस 5.5 वरी त्योहार से रोज पत्र मिलबाज ऐसे के लुकन दीदार करा चुस सारी सख्ती गथा मुशत मुशबासा इतने रात मैं जेल आज वापस आपको देखकर मैं सारे अपने दुख और गम भूल चुका हूँ और कोई नहीं हमारी लड़ाई मेरी लड़ाई या यासिर साहब की लड़ाई एमसी के कारकुनों के साथ नहीं है हमारी लड़ाई किसी और जमात के कारकुनों के साथ नहीं है मेरी लड़ाई उस सोच के खिलाफ है उस सोच ने कश्मीर को 1947 से अब तक रुसवा कर दिया जिस सोच ने हमसे सब कुछ छीना जिस सोच ने नरेंद्र मोदी को इतनी हिम्मत दे दी कि उसने कश्मीरियों को 5 अगस्त 2019 के बाद भिखारियों की तरह घुटनों के बल देखने पर मजबूर किया लेकिन हम नरेंद्र मोदी जी से कहना चाहेंगे यहाँ सारे एजेंट नहीं है यहाँ इंजीनियर रशीद भी रहता है आप मुझे 5 साल किसने कहा 15 साल भी त्योहार में बैठ दो हम तब भी यही कहेंगे मोदी तेरे हाथों में वो लकीर नहीं है मैं आपके जज्बात का इस्तेमाल नहीं करूंगा मैं एक साधारण एक सीधा आदमी हूँ मैं जेल जाकर मैं हरगिज़ नहीं कहता कि मैंने अपनी कश्मीरी कौम पर कोई एहसान किया है जिस कौम में 1 लाख लोग कब्रिस्तानों में सोए हूँ उस कौम में इंजीनियर रशीद का जेल जाना कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन मोदी ने हमें ये समझ के जेल भेज दिया था कि अब कश्मीर में कश्मीर और कश्मीरियों की बात करने वाला कोई नहीं रहेगा लेकिन हम उनसे कहना चाहेंगे तुम मार दो काट दो जेल भेजो जो मर्जी वो करो हम मरते दम तक हक की बात करेंगे सच्चाई का साथ देंगे कोई भी करे वहाँ इंजीनियर रशीद इंशाल्लाह अपने कश्मीर के साथ मैं मोदी जी से कहना चाहूंगा तुम्हें मर्जी जितना भी जुल्म करो आपने नारा दिया मोदी जी आपने गलत परसेप्शन क्रिएट किया कि अब कश्मीर में सब कुछ बदल चुका है आपने कहा अब नया कश्मीर बन चुका है हाँ नया कश्मीर 4 जून को बिल्कुल बना जब कश्मीर के शुमाली कश्मीर के लोगों ने वोटों की बारी अक्सर से इंजीनियर रशीद को तिहाड़ जेल से सीधा पार्लियामेंट में पहुंचा दिया और अब मोदी जी की नींदें हराम हो चुकी है अब अमित शाह की नींदें हराम हो चुकी है उमर अब्दुल्ला फारूक अब्दुल्ला सजाद बाकी जो लोग हैं मेरा उनसे कोई झगड़ा नहीं है मेरा मोहम्मद मुफ्ती से कोई झगड़ा नहीं है कल तो मेरी लड़ाई है वो उनकी कल की जो मेरी लड़ाई है वो उमर साहब के महबूबा जी के बातों के मिशन से बहुत बड़ी है वो आज जितना मर्जी मुझे गालियां दे दे लेकिन आज उनको अपनी लंका में आग लगती नजर आ रही है मैं उन्हें कहना चाहूंगा मैं यार मैं उन्हें कहना चाहूंगा आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है इंजीनियर रशीद को इक़्तिदार चाहिए था इक़्तिदार चाहिए है उन इक़्तिदार की कोई ख्वाहिश है लेकिन मैं चाहूंगा
ہر کانسٹیچوئنسی سے ایک ایک انجینئر رشید پیدا ہو جائے جو دلی جا کر 140 کروڑ ہندوستانی سے ہر گھر کی مجبوری ہے. جو دلی جا کر مجھے ہر کانسٹیچوئنسی سے ایک ایک انجینئر رشید چاہیے جو دلی جا کر مودی جی سے 140 کروڑ ہندوستانی سے یہ کہہ دے کہ یہاں پر صرف 304 کشمیری پنڈت نہیں مرے ہیں. 1 لاکھ کشمیری مسلمان قبرستان میں اب بھی بین سوئے ہیں. ان کا کوئی اصول نہیں تھا. ایک کشمیر مسئلے کا حل چاہتے تھے. وہی مسئلہ جو نہرو نے کھڑا کیا اور اب مودی نرسمہا راؤ اندرا گاندھی سارے پرائم منسٹر اس کشمیر کے مسئلے کا استعمال کر کے دلی کے سنگھرش پر اپنا قبضہ جمانا چاہتے ہیں. ہم انہیں کہنا چاہتے ہیں آپ دلی کے تخت کی لڑائی کشمیری کی لاشوں کے اوپر مت لڑو. ہم چھوٹے سے قوم ہیں لیکن ہم خوددار قوم ہیں, ہم زندہ قوم ہیں. یہ تاریخ ہے. وہ پاکستان کہیں نہیں تھا, جموں کشمیر کبھی تھا. جب بنگلہ دیش کہیں نہیں تھا, جموں کشمیر کبھی تھا. جب ہندوستان انگریزوں کا Just 1 minute, sir. I want to take a few words. مجھے آپ سے کچھ ضروری باتیں کرنی ہے. ویٹ کروں گا آج میں کہیں تو خبر ہے میں آپ کے صرف 5 منٹ کا
بس ترٛٲیِو یَلہٕ سایڈ ترٛٲیِو یَلہٕ یِمن کُلٮ۪ن ترٛٲیِو سایڈ میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ ہم دلی اب دلوں سے نکلا ڈر، اب دلوں سے نکلا ڈر، مودی کی بھی لے گا خبر، مودی کی بھی لے گا خبر، راہل کی بھی لے گا خبر، دلی کی بھی لے گا خبر، اور پار لے گا خبر، اور جب میں کہتا ہوں آر پار کی بھی لے گا خبر، ہم کہنا چاہتے ہیں اور تاریخ مقلم نشکو مفرسل کاش نت کاش مپول من کاشر موت کاشر میں ختم کاشر انسان لیڈر لیس ہماری بات کوئی نہیں سنتا ہے۔ مودی کہتا ہے کہ میں نے کشمیر کا مسئلہ حل کر دیا۔ ارے بابا کیسے حل کر دیا؟ 370 ختم کرنے سے آپ نے اپنے حل کرنے کے راستے بند کر دیے۔ ہم آپ سے کہنا چاہیں گے 5 اگست 2019 کے آپ کے فیصلے بالکل غیر عالمی غیر قانونی تھے۔ اگر 370 بحال بھی کرنے ہیں تو بھی جنوب کشمیر کا اصل مسئلہ حل کرنا پڑے گا۔ میں آج اپنے لیڈروں سے میں مودی جی سے کہنا چاہوں گا، مجھے گیلانی صاحب سے کچھ بھی لینا دینا، وہ ایک بڑے لیڈر تھے لیکن 3 بار MLA بھی رہے تھے۔ آج اتنا پوچھنے کی جسارت کرتا ہوں، میں جیل میں تھا جب گیلانی صاحب کا انتقال ہوا۔ میں آج فاروق صاحب، عمر صاحب، محبوبہ مفتی اور دیگر ان چیلے چانٹوں سے کہنا چاہتا ہوں، گیلانی صاحب سے اختلافات اپنی جگہ، لیکن کیا آپ کو اتنی بھی ہمت نہیں ہوئی جب ان کا انتقال ہوا تو رات کی تاریکی میں ان کا جنازہ پڑھا گیا؟ کم سے کم آپ کو چاہیے تھا ان کا جنازہ تو پڑھنے دیتے۔ اس میں کوئی سیاست نہیں ہے۔ الطاف فردوس گیلانی صاحب کا داماد میرے ساتھ تہاڑ جیل میں میری سیل میں بند تھا۔ 2.5 سال ہم اکٹھے رہے۔ آپ کے علاقے بھی کافی لوگ میرے ساتھ تہاڑ جیل میں بند تھے۔ الطاف فردوس نے میری ہی سیل میں آخری سانس لے لی۔ میں نے ان کی لاش ان کے گھروالوں کے حوالے کرنے کے لیے گیٹ کے باہر نکالی۔ ان کا بھی رات کی تاریکی میں جنازہ پڑھا گیا۔ محمد اشرف شہرائی صاحب کا جنازہ بھی رات کی تاریخ میں پڑھا گیا۔ اگر مودی جی یہ آپ کا نیا کشمیر ہے جہاں سیاسی لیڈروں کے جنازے بھی رات کو پڑھے جائیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ جنگ ہار چکے ہیں۔ یہ آپ کا نیا کشمیر نہیں ہے۔ آپ 140 کروڑ ہندوستانیوں کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ آپ 140 ہندوستانیوں کو دھوکہ دے رہے ہیں اور اسی لیے نارتھ کشمیر کے لوگوں نے انڈیا رشید کو پارلیمنٹ بھیجا ہے تاکہ میں 140 کروڑ ہندوستانیوں کو پوری دنیا کو یہ بتا دوں مودی جی اور امیت شاہ جھوٹ بول رہے ہیں، راہل گاندھی دھوکہ بول رہے ہیں، آپ کے لیڈر آپ کو دھوکہ بول رہے ہیں۔ کشمیری امن پسند ضرور ہے لیکن بالکل نہیں، اپنے حقوقوں سے کمپرومائز نہیں کریں گے۔ یہاں کے جوان کو آپ پتھر باز کہہ کے جیلوں میں نہیں بند کر سکتے۔ یہاں کے جوان سے ہم انجینئر رشید کہنا چاہے گا آپ کی جگہ کالج میں ہے، یونیورسٹی میں ہے، آپ پڑھائی کرو، سیاسی معاملوں کے لیے ہمیں لڑنے دو، اس کے لیے آپ اپنے نمائندے چنتے رہو۔ میں انشاءاللہ آپ کو یقین دلاتا ہوں ہم امن پسند لوگ ہیں۔ امن کی ضرورت سب سے زیادہ کشمیریوں کو ہے۔ ہم 40 سال سے مار کھا رہے ہیں لیکن امن ہماری شرطوں پر ہوگا، تمہاری شرطوں پر نہیں ہوگا۔ اگر آپ کے پاس دلیل ہوتی
तो आप बातचीत से नहीं भागते। लद्दाख के लोगों से नरेंद्र मोदी 5-6 बार बात कर चुका है। ये वही लद्दाख के लोग हैं। जब 370 हटा तो मोदी जी, अमित शाह जी ने कहा कि अब तो लद्दाख के लोग बड़े खुश हैं, हमने 370 हटाई। लेकिन जब इलेक्शन आया बीजेपी का, जब 370 हटा तो बीजेपी का एमएलए पार्लियामेंट में बड़ी बड़ी बातें करता था, टेबलें बजाता था। लेकिन जब इलेक्शन का टाइम आया, लद्दाख के लोगों ने बीजेपी को उनकी नानी याद दिला दी। वो तीसरे नंबर पर आए। उसके बाद लद्दाख के लोगों ने कई मार्च किए। आज भी उनका एक मार्च दिल्ली की तरफ पहुंच कर रहा है। आपसे फारूक साहब, उमर साहब मैडम कहती है, उनसे इतना पूछेगा उस गुप्कार अलायंस का क्या हुआ। जब आपने कहा था हमने गुप्कार अलायंस 370 की वापसी के लिए बनाया, तो इतना बता दीजिए आपने क्या कभी, हम आपसे बंदूक उठाना नहीं मांगते थे, हम आपसे तोपें चलाना नहीं मांगते थे। लेकिन फारूक साहब, अदब के साथ मैं आपसे कहता हूँ, क्या आपने कभी 1 घंटे के लिए भी 370 हटाने के खिलाफ कश्मीर में हड़ताल की कॉल दी थी? नहीं किया ना। आप तो दिल्ली से, आप तो जब 370 हटाई गई उससे 2 दिन पहले घर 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 जब 370 हटाई गई, आप सब अपनी याददाश्त पे थोड़ा जोर दें। ये बहनें पढ़ी लिखी है, इनसे भी गुजारिश है अपनी याददाश्त पे जोर दें, उनसे अपनी याददाश्त पे जोर दें। 3 अगस्त 2019 को फारूक साहब ने कहा उनके 3 MP प्राइम मिनिस्टर से मिल रहे हैं। याद आया? याद आया? मिलने के बाद कहा मुझे मोदी जी ने यकीन दिलाया कि हम 370 को नहीं हटाएंगे। याद था? मगर बीच में से 48 घंटे गुजरे कि 370 खत्म। फारूक साहब, उमर साहब के लोग STICC में, और एक आदमी को निकाला गया, इंजीनियर रशीद उसका नाम था। सीधा रात के 12:30 बजे तिहाड़ जेल पहुंचा दिया गया। सिर्फ इसलिए उन्हें पता था इंजीनियर रशीद एक आम आदमी है, बेगार भी है, जुल्म भी देखा है, जबर भी देखा है, लाशें भी देखी है, मार भी खाई है। नौकरी छोड़ के, गैजेटेड नौकरी छोड़ के सियासत में आया है। इसको कोई रिहेबिलिटेशन नहीं चाहिए। लोगों के दिलों की बात करता है, लोगों के जज्बात की बात करता है, लोगों के हुकूक की बात करता है। शेरी प्रवेश इन पर सारथी चार्जेस हटा दी गई।